बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं PSA डिजिटल और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अहमद साजिद। आज ऑल ओवर द वर्ल्ड, ऑल ओवर द पाकिस्तान, कश्मीरी आवाम के साथ, कश्मीरी भाइयों के साथ उनको हक़ खुद इरादियत दिलवाने के लिए उनके साथ इजहार यकजहती मनाया जा रहा है। शहर शहर, गली गली, कूचा कूचा, करिया कराया, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, लेके रहेंगे आज़ादी, तू कैसे ना देगा आज़ादी, तेरा बाप भी देगा आज़ादी के फलक शगाफ नारे आपको सुनने को मिले होंगे और अब भी चल रहे हैं। तो इसी सिलसिला में पाकिस्तान सोशल एसोसिएशन, जो कि बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बनाई हुई तंजीम है, और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने ही इरशाद फरमाया कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। इस पर बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में मदऊ किया हुआ है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहतरम दीवान मिसदाक अहमद एडवोकेट साहब, जो कि प्रेसिडेंट हैं दीपालपुर बार एसोसिएशन के, हाल ही में मुंतखब हुए। मैं जनाब को आज के प्रोग्राम में वेलकम करता हूं। और तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहम्मद ख़ान चिराग साहब, जो कि तहरीक पाकिस्तान के कारकुन भी हैं और हमारे इलाका के बहुत बड़े अजीम शायर भी हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं खान सरफराज अहमद ख़ान, आज बतौर मुबस्सर इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। आपको भी खान साहब मैं वेलकम करता हूँ। और गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 हवेली लखा के तालिब इल्म तलहा इजाज़ कश्मीर की आवाज़ बनकर आए हैं, कश्मीर पर लाबकुशाई करेंगे, इनको भी मैं वेलकम करता हूँ। और मेरी बाएं जानब तशरीफ़ रखते हैं मारूफ कानूनदान, शहरी आज़ादियों के मुहाफ़िज़ मोहम्मद गज़नफ़र अली एडवोकेट साहब, जो कि हमारे इलाका की एक सोशल शख्सियत है, जनाब को खुश आमदीद कहता हूँ। और साथ तशरीफ़ रखते हैं मुमताज़ माहिर तालीम जनाब मोहतरम सर निसार अहमद जावेद साहब, मैं जनाब को भी खुश आमदीद कहूँगा। और तशरीफ़ रखेंगे जनाब मियाँ हफीज़ अहमद ठक्कर का साहब, माने का साहब, मैं जनाब को भी खुश आमदीद कहता हूँ। और हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान सोशल एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा के प्रेसिडेंट, अंजमन आराइयाँ पाकिस्तान हवेली लखा के प्रेसिडेंट और मरकज़ी जमात अहले सुन्नत हवेली लखा के प्रेसिडेंट अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजम तोगेरवी साहब, सर आपका भी मैं वेलकम करता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आपको प्रोग्राम की सूरत हाल जो है वो मैं आगाह कर चुका हूँ, तो आज कश्मीर के साथ इजहार यकजहती का दिन है, लेकिन तस्वीर पाकिस्तान जो है वो अभी मुकम्मल नहीं है। तस्वीर पाकिस्तान मुकम्मल क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें पूरा कश्मीर नहीं है, और जब तक कश्मीर नहीं है इसका एजेंडा जो है वो मुकम्मल नहीं है। और अक़वाम आलम के सामने कश्मीर सरापाए एहतजाज है, सरापाए सवाल है, क्योंकि कश्मीर की माएँ, बहनें, बेटियाँ अपने ही मुल्क में, अपने ही इस दुनिया में अपना हक मांग रही हैं, आज़ादी का हक मांग रही हैं, लेकिन हमारी अक़वाम मुत्तहिदा जो कि सोई हुई है और उनकी अपनी ही करारदादें, उनकी अपनी ही बेइतनाइयों की वजह से उन पर गर्द और मट्टी जो है वो जम चुकी है और वो उनको नज़र नहीं आ रहा। अक़वाम मुत्तहिदा ने ऐसी ऐनक लगा रखी है जो कश्मीर काज जो है, कश्मीर इशू जो है, कश्मीर की आज़ादी का जो मामला है वो उनको दिखाई नहीं दे रहा। अक़वाम आलम कहती हैं कि जानवरों के भी हकूक़ होते हैं, लेकिन कश्मीरियों के हकूक़ जो हैं उनको नज़र नहीं आ रहे। इसी पर बात करने के लिए आज हमने अपने मेहमानों को इनवाइट किया हुआ है। तो मैं आज के प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो निसार अहमद जावेद साहब से करूँगा। तिलावत कलाम पाक के लिए सर निसार अहमद जावेद साहब।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق اللہ العظیم. آج کے اس پروگرام کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبھی احباب مل کر جو ہے وہ نذرانہ درود و سلام بحضور سرور کونین پیش کریں گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وسلم. ملک صاحب آپ سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. ملک صاحب بتائیے گا کہ انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ کشمیری عوام کی جو آبادی کو کم دکھا رہی ہے اور اپنے ہندوؤں کی جو اکثریت ہے اس کو کشمیر میں آباد کر رہی ہے تاکہ اقوام عالم کو دکھایا جا سکے. ایک ڈرامہ جو ہے وہ رچایا جا رہا ہے، تو اس پر ہمارے ناظرین کو بتائیے گا، کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ 26 اکتوبر 1947 کو یہ مہاراجہ جو تھا اس کے ساتھ انڈیا کے ساتھ اس نے الگ کر لیا. اس کے بعد یہ ہوا کہ ان کا جو آئین ہے وہ تو 1950 میں بنا ہے، جس کے لیے وہ یوم جمہوریہ مناتے ہیں. اب انہوں نے 1947 میں یہ 370 جو کانسٹیٹیوشن میں ایک آرٹیکل آئے، اس کے تحت یہ 3 جو شعبے تھے یعنی ڈیفنس، کمیونیکیشن اور فارن افیئر، یہ صرف مرکز کے پاس انڈیا کے پاس سے، باقی ٹوٹلی جو جموں کشمیر تھا وہ داخلی خود مختاری تھی اس کے پاس. اور اس داخلی خود مختاری میں صرف 3 جو چیزیں تھیں وہ وفاق کے پاس تھیں، اور یہ اپنا آئین انہوں نے خود بنانا یہ ان کے اختیار تھا. اس کے بعد پھر 1954 میں یہ ہوا کہ انہوں نے 35A ایک اس میں لے آئے، جس کے تحت کوئی بھی بندہ وہاں پہ سیٹل نہیں ہو سکتا. اگر کوئی عورت کسی انڈین سے شادی کرتی ہے کشمیری، تو وہ پہلے تو یہ تھا کہ وہ اس کی جائیداد جو ہے نا اسے بھی وہ فارغ تھی. اس کے بعد یہ ہوا کہ تھوڑی سی اس نے ریلیکسیشن آئی، اور انہوں نے کہا اگر کوئی کشمیری عورت کسی انڈین سے شادی کرتی ہے تو وہ تو جائیداد کی مالک ہوگی، لیکن جو اس کے بچے ہوں گے وہ اس جائیداد کے اونر نہیں ہوں گے، وہاں پہ کوئی سیٹل نہیں ہو سکتا. اب یہ بہت بڑی ہرڈل تھی ان کے، کیونکہ یہ ان کا فلیگ بھی اپنا تھا اس آئین کے تحت کشمیر کا، اور وہاں پہ کوئی پراپرٹی خرید بھی نہیں سکتا تھا، وہاں پہ کوئی باہر انڈیا سے آ کے سیٹل بھی نہیں ہو سکتا تھا. یہ 370 اور یہ جو 35 ہے یہ ان کو یہ تحفظ دیتا تھا. اب یہ ہوا ہے کہ انہوں نے وہ ختم کر دیا. اس میں جو شرط رکھی تھی انہوں نے، وہ پریزیڈنشل آرڈر جو تھا اس میں یہ تھا کہ جب یہ کانسٹیٹیوٹ اسمبلی جو ہے وہ اس کو امینڈمنٹ کر سکتی ہے. اب کانسٹیٹیوٹ اسمبلی اور لیجسلیٹو اسمبلی میں فرق ہوتا ہے. اب کانسٹیٹیوٹ اسمبلی جو ہے وہ تو کشمیر کی رہی نہیں، اب ان کے پاس اور کوئی حل نہیں تھا، انہوں نے وہ دونوں شکیں جو ہیں وہ آئین میں ختم کر دیں. اب وہاں پہ کوئی پراپرٹی بھی خرید سکتا ہے، کشمیری عورتوں سے شادی بھی کر سکتا ہے، وہاں پہ سیٹل ہو سکتا ہے. پہلے جب قانون کے تحت ایک ہرڈل تھی کہ وہاں پہ کوئی سیٹل ہو ہی نہیں سکتا، تو میجارٹی اور منارٹی کی تو بات ہی نہیں ہے.
تو انہوں نے ان کو 3 حصوں میں تقسیم کر دے، جموں اور کشمیر اور لداخ کو. تو اس میں اب انہوں نے کوئی بھی بندہ پراپرٹی خرید سکتا ہے، وہاں پہ سیٹل ہو سکتا ہے، شادی کر سکتا ہے. یہ سب سے بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا ظلم اور جبر ہے. اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ کرفیو لگا دیا ہے. تو یہ صورتحال ہے کہ وہاں پہ کوئی منارٹی میجارٹی کی بات نہیں، انہوں نے تو یہ بات ہی ختم کر دی ہے کہ وہ جہاں جو مرضی چلا جائے وہاں پہ رہے. پہلے تو اگر کوئی عورت شادی کر لیتی تھی تو وہ پراپرٹی سے فارغ تھی، پھر اس کی اولاد فارغ ہوگی. تو یہ سب سے بڑی زیادتی ہوئی ہے. بہت شکریہ ملک صاحب. کشمیر ظلم کی آگ میں جل رہا ہے، انڈیا چال دیکھو کیسی چل رہا ہے. نوجوانوں کے خون ابل رہے ہیں، عزتیں لٹ رہی ہیں، بچے مر رہے ہیں، اور امن کے دعوے دار کیا کر رہے ہیں. بھائی صاحب، آپ اس پر ذرا بتائیے گا کہ کیا آج ہم نے جو ادارے یکجہتی کی ہے، کیا ایسی یکجہتی سے کشمیر جو ہے وہ آزاد ہو جائے گا؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت واجب الاحترام برادرم ساجد صاحب اور مہمانان گرامی، آج ہم سب اظہار یکجہتی کشمیر کے سلسلہ میں اکٹھے ہیں، اور اسی موضوع پہ تمام مقررین جو ہیں وہ اپنے اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے ہیں. تو آپ نے جو کویسچن کیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا گمبھیر مسئلہ بن چکا ہے کشمیر کی آزادی کا، اور جو یونائٹڈ نیشن ہے وہ اپنے پاس شدہ ریزولیشن جو ہیں ان کو ہی لاگو کرنے میں وہ آ رہی ہے. اور پھر ہماری تو ایک آواز ہے جو ہم الحمدللہ پورے پاکستانی اپنے مسلمان بھائی جو کشمیری بھائی ہیں ان پہ جو ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے، ان کی شہادتیں ہو رہی ہیں، ان کو گھروں میں سالوں سال بند رکھا جا رہا ہے، اور ان کے اوپر ایک قیامت جو ہے وہ برپا کر دی گئی ہے. تو ہم تو ان کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ آواز اپنی اٹھاتے رہے ہیں اور اٹھاتے بھی رہیں گے. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس اظہار یکجہتی کشمیر بنانے سے کشمیریوں کو آزادی ملنے کا کوئی خاص تو ان کو نہیں، میں سمجھتا کہ ان کے لیے کوئی ممد و معاون ثابت ہوگی یہ چیز. مگر کم از کم یہ بات ہے کہ ہم نے اپنے ضمیر کی آواز کو پوری دنیا تک پہنچانے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. اور ہمیں یہ ہمارا یہ جو احتجاج ہے ہر سال 5 فروری کو بھی اور دیگر مواقع پہ بھی، جب بھی کشمیریوں پہ انڈیا ظلم ڈھاتا ہے تو ہم دوسرے دنیا کے تمام مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہم پاکستان میں بسنے والے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا کشمیر کے ساتھ ناطہ جو ہے نا وہ دیگر اسلامی ممالک سے ہٹ کے ہے، کیونکہ کشمیر جو ہے وہ ہماری شہ رگ ہے، اور اگر کسی زندہ چیز کی شہ رگ کو اس کو آزاد نہ کیا جائے تو وہ سمجھیں ہم بھی غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں. تو ہمیں اس چیز کے لیے اپنی آواز کو بلند کرتے رہنا چاہیے، اور ہماری آواز جو ہے وہ ہماری حکومت تک پہنچنی چاہیے، اور ہماری حکومت جو ہے وہ الحمدللہ اس ایشو کو بڑے آسن طریقہ سے جو ہے وہ پوری دنیا میں اور ہر فورم پہ اٹھا رہی ہے. اب اس سے زیادہ یہ جو سفارتی کوششیں ہیں تو یہ تو ساری حکومتوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ اپنا کریں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت اس کام کو بخوبی سر انجام دے رہی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پوری دنیا جو ہے، پورے اسلامی ممالک اور دیگر غیر اسلامی ممالک جو انسانی حقوق کے علمدار بنے ہوئے ہیں، اور ان کے یہ ماٹو ہیں کہ جی ہمارے ملک میں تو اگر کوئی جانور کتا بلی بھی بیمار ہو جائے تو اس کی بھی ہم بڑی کیئر کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہاسپٹلز ہیں اور ہیں بھی. تو ادھر انسان ذبح ہو رہے ہیں، ادھر ہماری ماؤں بہنوں کی عصمتیں لٹ رہی ہیں. تو کیا یہ چیز ان کو نظر نہیں آتی؟ ان کو نظر آنی چاہیے. تو ہم اگر اپنی آواز کو اسی طرح بلند کرتے رہیں گے
اور ہماری حکومت بھی کوشش کرتی رہے گی، تو میں یہ سمجھتا ہوں، میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ انشاءاللہ العزیز ایک دن ضرور آئے گا کہ ہمارے کشمیری مسلمان بھائی جو ہیں وہ آزادی ان کو ملے گی اور وہ آزادی سے سکھ کا سانس لیں گے۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، آج اسٹوڈیو میں ہم نے انوائٹ کیا ہوا ہے دیوان مصداق احمد ایڈوکیٹ صاحب کو، جو کہ حال ہی میں دیپال پور بار کے پریزیڈنٹ بھی منتخب ہوئے ہیں۔ میں PSA ڈیجیٹل کی طرف سے جناب کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ 1400 کے قریب میرا خیال وکلا ہیں، ان میں سے بڑا ان کا ٹف کمپٹیشن تھا، اور لیکن بڑا مزے کی بات یہ ہوتی ہے کہ ان کے جو الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن جیتنے کے بعد جو ہے نا، یہ پھر جو ہے نا یہ وکیل ہی ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکبادیں دے رہے ہوتے ہیں۔ تو بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے۔ اچھا سر، بتائیے گا کہ آج اظہار یکجہتی کا دن جو ہے وہ پاکستان میں جو ہے وہ منایا جا رہا ہے، تو کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو ساجد صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ادھر مجھے بلایا اس موقع پر 5 فروری کے دن، اور دوسرا آپ نے مبارکباد دی، اس کے لیے بھی شکریہ۔ تو 5 فروری کا دن ایکچولی ابھی راج رفیق انجم صاحب جیسے بات کر رہے تھے، یہ کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا دن ہے۔ پورا پاکستان بلکہ پوری دنیا میں جتنے بھی مسلمان موجود ہیں وہ اس دن کشمیریوں کے ساتھ اپنا یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں، لیکن میں تھوڑا سا، میرا نظریہ اس بارے میں مختلف ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے کہ ہم اپنا سالیڈیرٹی شو کرتے ہیں کشمیریوں کے ساتھ، لیکن پریکٹیکلی شاید اس میں کچھ کمی رہ جاتی ہے۔ جیسا کہ ابھی ملک ظفر صاحب بتا رہے تھے سیکشن 370 کے بارے میں، 35A کے بارے میں، یہ ابھی ریسنٹلی ہوا ہے۔ مظالم تو 1947 سے کشمیریوں پہ ہو رہے ہیں، اور یہ بہت لمبا عرصہ ہے سارے سب، اتنا لمبا عرصہ مظالم سہنے اور ان کے آگے جھکے رہنا، یہ بہت بڑی بزدلی ہے۔ کشمیریوں کے ساتھ ہمیشہ ہم 50-60 سال سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، لیکن ان کا پریکٹیکلی وہ جس مشکل پہ وہ ہیں، وہ جو فیس کر رہے ہیں، وہ ہم ادھر بیٹھ کے فیس نہیں کر رہے۔ ہم اپنی آزادی بنا رہے ہیں، ہم پاکستان میں بڑے کھلے ماحول میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جو وہ مشکلات فیس کر رہے ہیں نا، وہ ابھی تک شاید ہم فیلنگز ہمیں شاید اندازہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا اس میں میری تھوڑی سی جو اس میں نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کو جتنی جلدی، اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ایک دن ضرور آئے گا، ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے، لیکن اس کو جتنی جلدی ایز ارلی ایز پاسبل اس مسئلے کو حل ہونا چاہیے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی بالکل صحیح ہوئی ہے، اور جو ہمارے اسلامی ممالک ہیں ان کا بھی کوئی اتنا امپریسو جو ہے رول نہیں ہے اس معاملے میں۔ مسلمان صرف کشمیر میں نہیں، مسلمان کافی سارے ممالک میں، مطلب آپ افغانستان میں دیکھ لیں، آپ فلسطین میں دیکھ لیں، کہاں ظلم نہیں ہو رہا۔ تو ویسٹرن کنٹریز اور UN اور ان کا جو رول ہونا چاہیے، میں سمجھتا ہوں، میں اس سے مطمئن نہیں ہوں کہ وہ رول ٹھیک ہے ان کا۔ تو ہماری گورنمنٹ، جو بھی گورنمنٹ ہو، مطلب ہے ان کو چاہیے کہ وہ اس لیول تک اس کی کوشش کرے کہ کوئی ایک ٹائم فریم ہو کہ اس میں کب تک یہ معاملہ، ابھی تک تو ہمیں یہی نہیں پتا کہ یہ ہم کہہ رہے تھے کہ یہ ابھی ختم ہو جائے گا کرفیو، ایک کرفیو نہیں ختم کروایا جا رہا ہم سے، تو ہم کشمیر لینے کی بات کرتے۔ کشمیر پاکستان کی شہرک ہے، پاکستان کا حصہ ہے، اور پوری دنیا کو اس چیز کا پتہ ہے۔ کوئی یہ آئیڈیالوجی نہیں ہے کہ ہم اس کو اپنے ذہن میں بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ دنیا کے نقشے میں موجود ہے کہ یہ پاکستان کی شہرک ہے۔ تو لہٰذا اس کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں پریکٹیکلی کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ جی۔ ماں کشمیر تو جنت ہے نا، جنت میں طوفان ہے کیوں؟ حق تو حیوانوں کے بھی ہیں، درد میں پھر انسان ہے کیوں؟ یہ ہے میری اپنی جنت، مجھ کو اس میں رہنا ہے، سن لو دنیا کے رکھوالو، مجھ کو بھی کچھ کہنا ہے۔ یاد ہے تم کو ساروں کے دکھ، میرا دکھ کیوں یاد نہیں؟ اب تو ہے آزاد یہ دنیا، پھر میں کیوں آزاد نہیں؟ تو کشمیر کی آواز لے کر آ رہا ہے ہمارا ایک اسکول کا ایک ننھا طالب علم، طلحہ اجاز۔
माँ कश्मीर तो जन्नत है ना, जन्नत में तूफान है क्यों। हक तो है मानो के भी हैं, दर्द में फिर इंसान है क्यों। ये है मेरी अपनी जन्नत, मुझको इसमें रहना है। सुन लो दुनिया के रखवालो, मुझको भी कुछ कहना है। याद है तुमको सारों के दुख, मेरा दुख क्यों याद नहीं। अब तो है आज़ाद ये दुनिया, फिर मैं क्यों आज़ाद नहीं। अब तो है आज़ाद ये दुनिया, फिर मैं क्यों आज़ाद नहीं। किसके खौफ से मुझको सुलाए, लोरी गाती भूल क्यों जाए। आज बता तफसील से मुझको, कितने अपने मैंने गवाए। देख के अपनी आँखों से भी मेरे जख्म छुपाए। हाथ बंधे हैं क्यों लोगों के, जब कोई हाथ उठाए हो, जब कोई हाथ उठाए। दर्द बहुत है पहले ही माँ, कितना और अब सहना है। सुन लो दुनिया के रखवालो, मुझको भी कुछ कहना है। याद है तुमको सारों के दुख, मेरा दुख क्यों याद नहीं। अब तो है आज़ाद ये दुनिया, फिर मैं क्यों आज़ाद नहीं, फिर मैं क्यों आज़ाद नहीं। शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे, शाबाश बेटे। ये थे तलहा इजाज़ जो कश्मीरी आवाम की जो है वो पुकार बनकर आलमी दुनिया से मुतालबा कर रहे थे कि मैं क्यों आज़ाद नहीं हूँ। तो हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं निसार अहमद जावेद साहब, हमारे इलाका के बड़े ही मुमताज़ माहिर तालीम हैं। तो याराने वतन कहते हैं कश्मीर है जन्नत, याराने वतन कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है न मिलेगी। क्या कहेंगे सर आप इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। कश्मीर का दुख, ये जिस तरह के बाकी अहबाब ने बताया है, ये सारी उम्मत का दुख है। आज हम जब कश्मीर की तरफ देखते हैं तो इस तरह नज़र आता है कि मोदी ने सारे कश्मीर को, मैं ये कहूँगा कि दुनिया की बहुत बड़ी जेल बना दिया है उसने। तो ये बहुत बड़ा उम्मत के लिए और पाकिस्तान के लिए अलमिया है कि हम उनके लिए कुछ भी नहीं कर रहे। लेकिन ये बात मोदी सुन ले, नरेंद्र मोदी उसने खुद हिंदुस्तान को तकसीम कर दिया है उसकी पॉलिसियों ने। आज हिंदुस्तान खुद टुकड़े टुकड़े हो चुका है। उसकी पॉलिसी क्या है? कश्मीरी मुसलमान एक तरफ, सिख कौम एक तरफ, आसाम वाले एक तरफ, नागालैंड वाले एक तरफ। उसने तो खुद टोटे टोटे कर दिया। वो चाहता क्या है? हिंदुस्तान के मजीद वो नक्शे बनाना चाहता है मोदी। और ये बात यहाँ है, अल्लामा ने फरमा दिया था पहले ही, जिस खाक की ज़मीर में है आतिश चनार, मुमकिन नहीं कि वो सर्द हो वो खाक अर्जमन। यानी मुसलमानों का खून मोदी सर्द नहीं कर सकता। हम तो जानते हैं, मोदी भी सुन ले, ये प्रोग्राम लाइव है माशाल्लाह, मोदी भी सुन ले कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेब अबी तालिब में 3 साल गुजारे हैं। शेब अबी तालिब के अंदर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, साथियों ने 3 साल गुजारे और मुशरिकीन मक्का हमारे ईमानों को मुतज़लज़ल नहीं कर सके।
ہمارے بڑوں نے، انگریزوں نے کالا پانی کی سیریں کروائی، کالا پانی کے اندر ہمارے بڑوں کو بند کیا. مودی سن لے تو وہ ہمارے بڑوں کے ایمان کو متزلزل نہیں کر سکے. مالٹا کے اندر ہمارے بڑوں کو بھیجا گیا قیدی کر کے، تو وہ وہاں بھی انہوں نے ایمان اور اپنے استحکام ایمان کا مظاہرہ کیا. آج اگر مودی نے ہم کشمیری بھائیوں کو، ہمارے کشمیری بھائیوں کو بند کر رکھا ہے تو یہ اس کی بھول ہے. یہ تو سنت ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور علماء سے ہم نے سنا ہے کہ جو سنت کو زندہ کرے گا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ہے. مسلمان تو کبھی بھی گھاٹے میں نہیں رہا. کون کہتا ہے کہ مسلمان گھاٹے میں، کشمیری گھاٹے میں چلے گئے؟ وہ تو اپنی جھولیاں بھر رہے ہیں جنتوں کے ساتھ. اور مودی 2-4 دن اس کی بدماشی چلے گی، اس کی بدماشی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. اور آج مجبور ہے کشمیر، آج محکوم ہے، مجبور ہے. آج فقیر بنا دیا ہے اس کو، کشمیریوں کو فقیر بنا دیا، مجبور بنا دیا. مودی صاحب، اللہ کی ذات اوپر دیکھنے والی، اللہ دیکھ رہا ہے. ہاں، ان کی آہیں اور ان کی سسکیاں تمہیں بہا کر انشاءاللہ لے جائیں گی. اور یو این او والوں، یو این او کیا ہے؟ وہ لونڈی ہے امریکہ کی. وہ کیا کر رہی ہے انسانوں کے لیے؟ اس نے کیا کیا ہے مسلمانوں کے لیے؟ یو این او والوں نے کچھ بھی نہیں کیا. تو مسلمان، ہم مسلمان جو ہیں، یہ ہم دیکھ رہے ہیں. ہماری حکومت ماشاءاللہ بہت کچھ کر رہی ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ایک وقت آنے والا ہے قریب، مستقبل قریب میں، جب امت ایک ہو جائے گی، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ مودی یہ کیا کر رہا ہے. وہ تو اس نے خود بنیاد رکھ دیا تقسیم کی. آج ہندوستان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ کسی کو تحفظ ہے؟ ہر بے چین ہے، ہر قوم وہاں تڑپ رہی ہے، ہر قوم وہاں کیا ہے، سسک رہی ہے ہر قوم. وہاں تو کچھ بھی نہیں ہے. مودی نے ہندوستان کا ایک بہت اچھا جمہوری اس کا حلیہ تھا، ایک نظام تھا جمہور کا، لیکن اس نے بگاڑ کر رکھ دیا ہے. کوئی بھی اب ہندوستان پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور صرف وہاں ہندو ہے یا مودی ہے. لہٰذا آج جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ ہوتا رہتا ہے. مسلمان اس سے گھبرانے والے نہیں ہوتے، نہ ہی جھکنے والے ہوتے ہیں. ہو جاتا ہے اس طرح کا. لیکن مودی یاد رکھے، وہ مثال میں دینا چاہتا ہوں کہ ایک اس طرح ہوا، وہ ہمارے جاٹ لوگ مثال دیتے ہیں کہ ایک دفعہ ہندو اور مسلمان لڑ پڑے. ہندو نے مسلمان کو گرا کر اوپر بیٹھ گیا، اوپر بیٹھ کر وہ رونے لگ گیا. راہگیر نے پوچھا، سرکار اوپر بھی بیٹھے ہو، تم رو بھی رہے ہو، کیا بات ہے؟ اس نے کہا، میں رو اس لیے رہا ہوں، یہ جب اٹھے گا تو مجھے مارے گا. اور مودی، یہ اسی طرح اس کے ساتھ، مودی کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہوگا. اور آج یوم یکجہتی کشمیر جو منایا جا رہا ہے نا، یہ الحمدللہ ہمارے دلوں کے اندر کشمیری ہیں، ہمارے دلوں کے اندر ہیں، ہمارے اندر کشمیر ہے. کشمیر ہمارا حصہ ہے. قائد نے فرما دیا تھا کہ یہ ہماری شہرگ ہے. شہرگ کے بغیر کیسے ہم مکمل ہو سکتے ہیں؟ اور یہ تو ہم انشاءاللہ تعالی اللہ. اور ہندو، ہمارا کیا مقابلہ؟ ناچنے گانے والے لوگ، اور کل سکھ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر لڑا کرتے تھے، آج وہ نہیں لڑیں گے، وہ علیحدہ ہو رہے ہیں. آسام والے، گورکھا لینڈ والے کھڑے ہو کر ان کے ساتھ لڑا کرتے تھے، وہ نہیں لڑیں گے اب تیرے ساتھ. اور تو لڑ ہی نہیں سکتا مودی. کل کیا تھا؟ اور یہ لوگ لڑتے تھے، سکھ سارے، اور دوسری قومیں لڑتی تھیں، اور مسلمانوں کو تو نے بھرتی کیا، وہ لڑتے تھے ہندوستان کے لیے. اب تو ساری قومیں اٹھ کھڑی ہوئی ہیں. اور ہندو، یہ اس کا کام ہی ناچنا گانا ہے، یہ کلچر، اس کا ناچنا گانا کلچر ہے. یہ کیا فیس کرے گا؟ دیکھا نہیں 27 فروری کو ناکوں چنے چنوا دیے تو تیرے. اور پھر ہم نے تھریٹ کیا تھا پہلے ہی کہ ہم سرپرائز دیں گے مودی کو، اور جب ہم نے مودی کو سرپرائز دیا تو وہ آج تک وہ زخم چاٹ رہا ہے. اب وہ نہتے کشمیریوں کو، جی باندھ دو ان کو، پھر میں ماروں گا. مسلمانوں کو باندھ کر مار رہا ہے، اور اللہ کے فضل سے باندھ کر بھی نہیں مار سکے گا. لیکن افسوس ہے یو این او پر اور ساری دنیا کے اوپر کہ جب دوسرے کسی طرف ظلم ہوتا ہے تو وہ سنتے ہیں، لیکن جب مسلمانوں پر ظلم ہوتا ہے تو بالکل نہیں وہ بات سنتے. اور انہوں نے کیا سننا ہے؟ جب قرآن نے کہہ دیا کہ کفار ملت واحدہ ہیں، تو کفار جو نظر آ رہا ہے کہ ملت واحدہ ہیں. اب مسلمانوں کو بھی وقت آ رہا ہے کہ ان کو بھی ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونا چاہیے. اکیلا کشمیر کا مسئلہ نہیں ہے، کشمیر کا مسئلہ نہیں ہے، یہ
फ़लस्तीन का मसला है, एरिट्रिया के अंदर मुसलमान, वो मशरक़ी तैमूर का मसला है, इधर सूडान के अंदर डारफर का मसला है, अकेला कश्मीर नहीं है। ये तो सारी दुनिया के अंदर वो बदमाशी चल रही है उन लोगों की। वक्त का तकाजा है कि मुसलमान मुत्तहद हो जाएं। और जिस तरह ये चल रहा है अब निज़ाम, मोदी कहाँ तक चलाएगा इस निज़ाम को? ये नहीं चल सकेगा इस तरह। इंशाअल्लाह ऊपर है, अल्लाह की ज़ात ऊपर है, देख रहा है कि उसके कलमा को अल्लाह देख रहा है, और हमें भी देख रहा है अल्लाह कि मुसलमानों के अंदर कितनी की गैरत है, और देख रहा है अल्लाह कि ये मेरे कलमा को कितनी की देर ये कर लेंगे। लेकिन ये आजमाइशें हम पर आई हुई हैं। हमने शब अबी तालिब को देखा हुआ है, हमने काले पानी देखे हुए हैं, हमने माल्टा की जेलें देखी हुई हैं। अब मोदी भूल में फिर रहा है, कितनी देर कर लेगा? क्या हमसे कलमा छीन लेगा? और कलमा नहीं छीन सकता मोदी, कुछ भी नहीं कर सकता। इंशाल्लाह मोदी कश्मीर आज़ाद होकर रहेगा, होगा इंशाल्लाह ताला। और याराने जहाँ कहते हैं, जैसे मोहम्मद अहमद साहब फरमा रहे थे अभी, याराने जहाँ कहते हैं कि कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है न मिलेगी। माशाल्लाह। नाज़रीन, हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारे इलाका के बहुत बड़े शायर और तहरीक पाकिस्तान के कारकुन जनाब मोहम्मद ख़ान चिराग साहब। आज कश्मीर के हवाला से इदारे यकजहती खानसा मनाया जा रहा है, तो आज हमारे नाज़रीन को जो है वो आप क्या सुना रहे हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे इंतहाई आने वाले मुअज़्ज़ज़ तरीन मेहमान, जिनको मैं अथाह गहराइयों से सलाम पेश करूंगा, और इसके अलावा जहां तक मेरी आवाज़ सुनी जा रही है और मुझे देखा जा रहा है, सब भाइयों बहनों बुज़ुर्गों बच्चों को मेरी तरफ से मेरी ज़िंदगी के आखिरी सांस तक का मुसलसल अस्सलाम वालेकुम। साहिब साहब, सबसे पहले अशार से पहले 5 मिनट तज्ज़िये के लिए चाहूँगा। आप लोग जिस जाविये से देख रहे हैं, मैं इस जाविये से नहीं देखता। किसी मुल्क में कोई वज़ीर आज़म वज़ीर आला को तेज़ तरार नहीं देख सकता, और ना वो रखता है। कोई शाह अपने वज़ीर को खुद से ज़्यादा चालाक नहीं देख सकता। ये जो हिंदुस्तान है, इसने आज से 7-8 साल पहले की बात है, एक बात की थी, मैंने एक अखबार पे पढ़ी थी कि हम सुपर पावर होंगे दुनिया के। वो बात अंग्रेज़ों के दिल पर जम चुकी है। आप मान लो, ये किसी काम का शख्स नहीं, एक आवारा और बिल्कुल पागल इंसान है। और इस पागल इंसान को महज इसलिए वज़ीर आज़म बनाया गया है, ये मान नहीं सकता, बनाया गया है कि इससे जो चाहे मनवाया जाए। अब इससे ये इतने जुल्म जो मनवाए जा रहे हैं, इनके पीछे बात क्या है? बात इनके पीछे ये है कि हिंदुस्तान टूट जाए और बिखर जाए, और ये इसका जो ख्याल था ना कि मैं सुपर पावर हो जाऊंगा, वो ख़त्म हो जाए। असल बात ये है, मैं दिन रात सोचता हूँ, असल बात ये है, आप घबराएं नहीं। मेरा वो एक शेर है ना कि मैं इसमें आएगा, आपको सुनाऊंगा, तो पेश करता हूँ कि ऐ कश्मीर के शहीदों, पाकिस्तानी आपके साथ वादा करते हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, खुशियाँ तुम्हारे साथ हैं, गम तुम्हारे साथ हैं। हम वादा करते हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, खुशियाँ तुम्हारे साथ हैं, गम तुम्हारे साथ हैं। कश्मीर के हर कूचाओ करिया को और कश्मीर के दहका को सलाम कहते हैं। कश्मीर के हर कूचाओ करिया और दहका को सलाम कहते हैं। कश्मीर के भाइयों बहनों बुजुर्गों नादानों को सलाम कहते हैं। ऐ कश्मीरियों वक्त आने को है, ऐ कश्मीरियों वक्त आने को है, मोदी को मार डालेंगे। ऐ कश्मीरियों वक्त आने को है, मोदी को मार डालेंगे। ऐ कश्मीर तेरे कोहो चमन तेरे सर्वो समन संवार डालेंगे।
ए कश्मीर तेरे कोहो चमन सर्वो समन संवार डालेंगे। ए मेरी आन मेरी शान मेरी वादी कश्मीर, ए मेरी आन मेरी शान मेरी वादी कश्मीर, ए मेरी जान मेरी रूह, ए मेरी रूह मेरी जान मेरी वादी कश्मीर, तेरी हिफाजत की कसम पाकिस्तानी तुझे कुरान देंगे। तेरी हिफाजत की कसम पाकिस्तानी कुरान देते हैं, तेरे नामूस की खातिर हम जान देते हैं। दर्द उठता है मगर दर्द उठता है मगर दर्द उठता है हमारे भी मगर क्या कीजिए। अरे क्या करना चाहते हैं चारे भी मगर क्या कीजिए। दर्द उठता है हमारे भी मगर क्या कीजिए, करना चाहते हैं चारे भी मगर क्या कीजिए। कोई बात नहीं बस मशीयत यज़्दा का जायज़ा लेंगे, मशीयत यज़्दा का जायज़ा लेंगे और मशीयत यज़्दा का जायज़ा लेंगे। इशारा इंशाअल्लाह होने को है, मैदा ले लें, मशीयत यज़्दा का जायज़ा ले लें, इंशाअल्लाह होने को है, मैदा ले लें। खुदा देख रहा है झोलियों में दुआएं तुम्हारी, खुदा देख रहा है झोलियों में दुआएं तुम्हारी, और आंखों से उठती हुई खामोश निदाएं तुम्हारी। इंशाअल्लाह इस्लाम कश्मीर इस्लाम का किला होने को है नज़दीक, इंशाअल्लाह कश्मीर इस्लाम का किला होने को है नज़दीक। जो दिया खून शहीदों ने सिला होने को है नज़दीक। ए कश्मीर तेरे खशो खाशाक को चूमेंगे हम, ए कश्मीर तेरे खशो खाशाक को चूमेंगे हम। ए कश्मीर तेरे दरोबाम को इमलाक को चूमेंगे हम। आवाज़ खलक नकारे खुदा होने को है, आवाज़ खलक नकारा खुदा होने को है। अरे जफा डूब रही है और वफा होने को है, जफा डूब रही है वफा होने को है इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब खान साहब, बहुत अच्छा कलाम पेश कर रहे थे। नाजरीन, आज इजहार यकजहती कश्मीर के हवाला से PSA डिजिटल के ज़रिए तमाम प्रोग्राम जो है वो जारी व सारी है, और इस दौरान हमें ज्वाइन किया है हमारे PSA डिजिटल के प्रेसिडेंट हाफिज़ महमूद अहमद साहब से। मैं जनाब को वेलकम कहता हूँ, आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ, और आपके लेट आने की जो वजह है वो भी मुझे पता चल गई है, तो बहरहाल देर आयद दुरुस्त आयद। तो नाज़रीन, आज का प्रोग्राम जो है वक्त जो है वो बिल्कुल इख्तिताम की तरफ जो है वो जा रहा है, तो मैं मलक साहब की तरफ जो है वो दोबारा लौटूंगा। 1-1.5 मिनट में सर आपने अपनी बात भी मुकम्मल करनी है, और प्रोग्राम को हम वाइंड अप भी कर रहे हैं कि कश्मीर की बेटियां जो हैं वो पुकार कर जो है वो अक़वाम आलम से मुतालबा कर रही हैं, और अपने ही देश में जो है वो इंसाफ मांग रही हैं। तो जुल्म की चक्की जो है ये कब तक चलती रहेगी? असल में जो साहिब इक़्तिदार लोग हैं, मैं तो उन्हें सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ कि जो जुल्म कश्मीर में हो रहा है, क़यामत के दिन ये जो इक़्तिदार वाले लोग हैं इनका गिरेबान होगा और कश्मीरी बेटियों के हाथ होंगे। ये जो जुल्म और जबर है ना, इसको मनाया नहीं जाता, इसको ललकारा जाता है, इसको मिटाया जाता है। कहाँ नूरुद्दीन जंगी और वो सलाउद्दीन अयूबी, हम उनकी बातें तो करते हैं, लेकिन अमली तौर पर क्योंकि ये काम है उन लोगों का जो साहिब इक़्तिदार हैं, तो फिर वो तो बेचारियाँ यही कह सकती हैं कि वफ़ाएं, वो किसी शायर ने कहा ना कि वफ़ाएं मेरी रंग ला के रहेंगी, सितम से तुझे बाज आना पड़ेगा। मैं दावे से कहता हूँ एक रोज़ तुझको मेरे हाल पे रहम खाना पड़ेगा। अभी और कुछ दिन सता लीजिए मुझको, अभी जज्बा दिल नामुकम्मल है तेरा, वो दौरे मोहब्बत भी है आने वाला, मैं रूठूंगा तुझको मनाना पड़ेगा। और कुछ ये कश्मीरी कह रहे, कुछ आरज़ुएं लेकर हाजिर हुआ हूँ तुम्हारे करम का सहारा लिए। ये पाकिस्तान से करम की सदा करते हैं ना कि कुछ आरज़ुएं लेकर हाजिर हुआ हूँ
तुम्हारे करम का सहारा लिया है, मेरे शौक की लाज रखनी पड़ेगी, तुझे अपना जलवा दिखाना पड़ेगा, और जालिमो अपनी किस्मत पे नाज़ा ना हो, दौर बदलेगा ये वक्त की बात है, वो यकीनन सुनेगा सदाएं मेरी, क्या तुम्हारा खुदा है हमारा नहीं, और आज रुख से ये जुल्फें हटा लीजिए, मेरा ज़ौक़े नज़र आज़मा लीजिए, आज घर से चला हूँ यही सोचकर, या तो नजरें नहीं या नज़ारा नहीं, जब कोई ललकारेगा, पाकिस्तानी जब ललकारेंगे जो इक़्तिदार में है, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान की जो ललकार है उससे ये बुज़दिल भागेगा, ये कभी ऐसे नहीं भागेगा, ये बात ज़हन में रख लो। उसके लिए अल्लाह ताला कोई बंदा पैदा फरमाएगा, क्योंकि जब भी तारीख में ज़रूरत पड़ी है किसी भी इम्तहान में, तो उसमें अल्लाह ने कोई बंदा पैदा किया है, वो दुआ करो वो जल्दी पैदा हो जाए, और ये मोदी और ये जो हिंदुइज़्म है और जो कश्मीर पर जुल्म हो रहा है वो तभी ख़त्म हो सकता है। मेहरबानी। बहुत शुक्रिया जी। अपना दीवान साहब आपकी तरफ मैं आऊँगा। 1 मिनट में आपने बात को मुकम्मल करना है कि जो इंडियन किसान हैं उन्होंने अपने ट्रैक्टर चलाकर जो है वो लाल किले पर झंडे लगा दिए, दिल्ली पर उन्होंने कब्जा कर लिया, क्या कहेंगे आप इस पर? जी मनसूब साहब, मैं पहले भी यही बात कर रहा था कि हिंदुइज़्म और जो हिंदू लोग हैं वो अपने आप को जमहूरी निज़ाम में देख रहे हैं कि हम बहुत बड़ी जमहूरियत है, लेकिन वहाँ जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हिंदुस्तान के अंदर हो रही हैं वो मुसलमानों के साथ सिर्फ नहीं हो रही, वो अपने लोगों के साथ भी कर रहे हैं। तो ये निज़ाम जब इस तरह का शुरू हो जाता है तो वो डेफिनेटली अपने ज़वाल की तरफ जा रहे होते हैं। तो इंशाल्लाह हमें भी ये उम्मीद है कि ये जिस तरह का अभी इनके वाक़यात शुरू हो गए हैं तो इस तरह ये अपने ज़वाल की तरफ जा रहे हैं और इंशाल्लाह जल्दी अपने अंजाम को ये पहुंच जाएंगे। तो मैं अभी ये इनकी बात को आगे लेके जा रहा था, मलिक साहब बात कर रहे थे कि हमें कोई अब पैदा होगा तो ये कश्मीरी आज़ाद होंगे, तो मोहम्मद बिन कासिम जैसे लोग अभी हैं हमारे इधर। ये नहीं है कि हमें कमी नहीं है, लेकिन अब जज्बा में कमी ज़रूर आ गई है कि हमारे जज्बा में कमी आ गई है। तो मैं इस फोरम से, आपके फोरम से एक और गुजारिश भी करना चाहता हूँ, इंटरनेशनल कम्युनिटी से भी करना चाहता हूँ, मुस्लिम ममालिक से भी करना चाहता हूँ कि काइंडली कि मुस्लिम ममालिक में जितने लोग रह रहे हैं कि वो इकट्ठे हो जाएं, और कश्मीरियों के लिए सिर्फ नहीं, मुसलमानों के लिए, जहाँ जहाँ मुसलमानों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं वहाँ उनके लिए जद्दोजहद करें और उनके साथ जो जुल्म ढाए जा रहे हैं उनको रोका जाए, और ना सिर्फ उनको जुल्मों को रोका जाए बल्कि उनकी जो इंसानी हकूक़ की पामाली होती है उनको भी देखें। वो इंटरनेशनल कम्युनिटी और अक़वाम मुत्तहिदा को भी रिक्वेस्ट करते हैं कि वो इनको जल्द अज जल्द जो मुसलमानों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं इनके साथ वो अपना जो रवैया इख्तियार किए हुए हैं, जो उनकी बेइतनाई है, इसको ख़त्म करें। थैंक यू। नाजरीन, कश्मीर जो है हक़ खुद इरादियत का मुंतज़िर है। कश्मीर की बेटियां जो हैं वो चीख चीख कर पुकार रही हैं, दुहाइयाँ दे रही हैं। आज के इस प्रोग्राम के हवाला से हम अक़वाम आलम को ये बता देना चाहते हैं कि हम सब्र कर रहे हैं, क्योंकि हम अमन के ख़्वाह हैं, हम अमन को मौका देना चाहते हैं, वरना हम कासम इब्ने कासिम हैं। इस पुकार पर लब्बैक कहेंगे तो खुदा की कसम सोमनाथ तक इनका पीछा करेंगे। और शायर ने लिखा है कि हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के ख़िलाफ़, हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के ख़िलाफ़, लाज़म है अगर जंग तो फिर जंग ही सही। आज के प्रोग्राम के हवाला से मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों जनाब दीवान मिसदाक अहमद एडवोकेट साहब, प्रेसिडेंट बार एसोसिएशन दीपालपुर, जनाब मोहम्मद ख़ान चिराग साहब, जनाब अलहाज मोहम्मद रफ़ीक अंजम तोगेरवी साहब, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट PSA डिजिटल ख़ान सरफराज अहमद ख़ान साहब, और मलक गज़नफ़र एडवोकेट साहब, जनाब निसार अहमद जावेद साहब, मियाँ हफीज़ साहब, और हाफ़िज़ महमूद अहमद साहब, और बखरदार तला इजाज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ। कैमरा टीम के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद अहमद साजिद को इजाज़त दीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की जो आवाम है, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, हमारे दिल जो हैं वो कश्मीरी आवाम के साथ धड़क रहे हैं। हम आज भी कश्मीर के साथ हैं और इंशाअल्लाह कल भी कश्मीर के साथ हैं। हमारी हुकूमत जो है, पूरी कौम जो है, वो एक ही उनका नारा है कि लेके रहेंगे आज़ादी, छीन के लेंगे आज़ादी,
تیرا باپ بھی دے گا آزادی، اور انشاءاللہ تعالی کشمیر بنے گا پاکستان۔ پاکستان زندہ باد۔